अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। और आज आप सोच होंगे कि नादिया आप ही प्रॉपर बैठी हैं, कोई बात है, कोई ख़ास बात है क्या। तो बिल्कुल जी, आज बहुत ही ज़्यादा ख़ास अनाउंसमेंट करने के लिए मैं आई हूँ। जैसे कि मैंने अपने 2-3 व्लॉग पहले ही मैंने आपको कहा था कि एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ आ रहा है आपके लिए। तो आज मैं आपको बताने लगी हूँ कि वो सरप्राइज़ क्या है। अच्छा, शुरू से स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने अपना नादिया का किचन चैनल स्टार्ट किया था, तो उसमें आपने मुझे बहुत प्यार दिया है, बहुत ही प्यार दिया है। मैं शायद इस लायक भी नहीं थी, तो उसमें आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया। उसके बाद मैंने अपना कपड़ों का बिज़नेस स्टार्ट किया, उसमें भी आप लोगों ने मुझे बेहद प्यार दिया है। इतने मेरे अच्छे अच्छे कस्टमर बने जो बाद में मेरी फ्रेंड्स भी बन गई। और इतना प्यार मुझे वहाँ से मिला। और हर चीज़ आपको पता है कि मैंने काम किया तो मैंने ईमानदारी के साथ किया। जिन लोगों ने मेरे साथ काम किया है वो जानते ही होंगे कि मैंने हर एक चीज़ में मैंने हमेशा सच बोला है। कोई बेईमानी या कोई इस तरह की चीज़ नहीं थी। हाँ, हमारे एज पे अब ज़ाहिर है 100% तो नहीं होती कोई चीज़। हमारे एज पे अगर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आई हैं तो वो मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ कि एक तो ये इशू होता था कि अटेंड करने का, क्योंकि कॉल्स बहुत ज़्यादा आती थी। उनको अटेंड करना एक मसला होता था, ठीक है। दूसरा, अब क्योंकि मैं जब कपड़ों का काम कर रही थी तो मैं खुद भी प्रोडक्शन करती थी और कहीं से उठा कर भी मैं रीसेलर के तौर पर भी काम करती थी। तो उसमें सम टाइम फैब्रिक का इशू आ जाता था, या इस तरह के प्रॉब्लम्स आ जाया करते थे। तो मैं बड़ी परेशान होती थी। तो तब मैंने सोच लिया था कि नहीं, कुछ ऐसा करूँगी जिससे जो मेरा कस्टमर है ना, और जो मेरे बायर हैं जो मुझसे कपड़े लेते हैं, उनको किसी भी किस्म की शिकायत ना हो। मैं इंशाल्लाह ऐसा कुछ सिस्टम बनाऊंगी, तब सोचा करती थी। खैर, उसमें फिर मैं, आपको पता है कि रातों रात कोई चीज़ नहीं होती है। आपको मेहनत करनी पड़ती है, स्ट्रगल करनी पड़ती है, अपना हर तरह का इनपुट डालना पड़ता है। तो यकीन करें कि 1 साल हो गया मुझे पूरा कि मैं उसी चीज़ में लगी हुई थी। और ये चीज़ें बज़ाहिर आसान नहीं होती हैं, इसमें बहुत मेहनत लगती है। लेकिन हाँ, एक चीज़ ने मुझे बड़ा ही इसको पुश किया, आप लोगों का प्यार। मुझे पता था कि मेरे जो व्यूअर्स हैं या मेरे जो कस्टमर हैं वो मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैंने उनके लिए कुछ करके दिखाना है। तो खैर, मुश्किलें बड़ी थीं। आपको पता है कि मुल्तान एक छोटा शहर है, यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं मैं कर सकती थी। उसके लिए ज़ाहिर है फिर मुझे बार बार कभी इस्लामाबाद, कभी लाहौर, पिंडी, मुझे ये जाना पड़ता था। फिर हमने डिसाइड किया कि नहीं, लाहौर में ही सारा कुछ है, तो हम लाहौर में ही सारा अपना काम जो है वो वहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो अब मैं आपको वो खुशखबरी बताती हूँ। वो खुशखबरी क्या है? वो ये है कि मैं अपना ब्रांड जो है वो लॉन्च करने वाली हूँ इंशाल्लाह। और ये मेरे अपने नाम से ही होगा। इसका नाम है जी अमल बाय नादिया महबूब। और इसमें आपको हर तरह की वैरायटी मिलेगी। आपको हाथ का काम भी मिलेगा, आपको फैंसी वर्क भी मिलेगा जो आजकल ट्रेंड में है, नेट वेयर भी मिलेगा, आपको फॉर्मल कलेक्शन भी मिलेगी, ईद कलेक्शन जो कि ज़ाहिर ईद आ रही है तो वो भी मिलेगी, लॉन की कलेक्शन भी मिलेगी, हर तरह की वैरायटी मिलेगी। बाकी कपड़े की गारंटी, काम की गारंटी, कलर की गारंटी, एक एक पर्ल जो लगा होगा उसमें वो मेरी गारंटी के साथ होगा। क्योंकि हर चीज़ मैंने अपने हाथों से उसको मेहनत के साथ उसको बनाया है या बनवाया है, यूँ कह लें कि बनाया ही है बस। क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनती काम जब आप कर रहे होते हैं तो बड़ा आसान होता है। जैसे कि हम किचन का कोई काम कर रहे हो, बर्तन धो रहे हो, आप अगर खुद कर रहे हो तो ठीक है, ओके, आपको पता है आप क्या कर रहे हैं। लेकिन जब आप किसी से करवा रहे होते हैं काम, तब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी डबल हो जाती है, तब ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। बहरहाल, डिज़ाइनिंग से लेकर एम्ब्रॉयडरी तक, एक एक पर्ल्स तक, स्टिचिंग तक, मॉडलिंग तक, हर चीज़ मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत से की है, क्योंकि मुझे पता था कि आप लोग मेरे साथ हैं। तो बहरहाल, इतनी लंबी मेहनत के बाद अब वो दिन आ गए हैं इंशाल्लाह खैर से, कि अब लॉन्च जो है वो हमारी बिल्कुल करीब है। और इंशाल्लाह यूँ समझ लें कि जनवरी के फर्स्ट वीक तक या सेकंड वीक तक हमारी लॉन्च जो है वो इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से हो जाएगी इंशाल्लाह। तो अब क्योंकि शादियों का सीज़न है तो वो होगी हमारी वेडिंग कलेक्शन, फॉर्मल कलेक्शन होगी।
تو آپ نے اگر ابھی تک شاپنگ نہیں کی تو پلیز تھوڑے دن شاپنگ روک دیجیے، ایک دفعہ میری کلیکشن دیکھ لیجیے، اس میں آپ کو ضرور انشاءاللہ اپنی اپنی ایج کے حساب سے ضرور ملے گا، کیونکہ لڑکیوں کے حساب سے بھی ہوں گی اور جو میری ایج کی ہیں، میری ایج گروپ کی ہیں، ان کے حساب سے بھی ہم نے چیزیں رکھی ہیں، اور جو امی کی ایج کی ہوتی ہیں ان کے حساب سے بھی چیزیں ہیں. تو ہر ایج گروپ کو میں نے مد نظر رکھا ہے سوائے بچوں کے. بچوں کا ابھی ہم فی الحال نہیں کریں گے، بچوں کا انشاءاللہ عید پہ میں نے سوچا ہوا ہے، ہو سکا تو عید پہ کروں گی، ورنہ پھر آگے جیسے لون آئے گی تب کروں گی. تو فی الحال ہماری ویڈنگ فارمل کلیکشن آ رہی ہے جنوری میں، آپ لوگ ویٹ کیجئے گا. آپ دیکھیں کل بھی میں لاہور جا رہی ہوں، اور اب ہم جا رہے ہیں لاہور شوٹس کے لیے. اب ہمارے شوٹس ہونے لگے ہیں، لیٹ بہت ہو گیا آئی نو، لیکن دیر آئے درست آئے، وہی بات ہے کہ اچھی چیز جو ہوتی ہے وہ تھوڑی سی محنت کے ساتھ بنتی ہے، بہت سٹرگل کے ساتھ بنتی ہے. تو میں نے کہا یہ ایک بڑی اناؤنسمنٹ ہے، میں آپ کو دے دوں، میرا اپنا برانڈ لانچ ہو رہا ہے جی، عمل بائی نادیہ محبوب. اس کا انسٹاگرام لنک میں ڈال دوں گی ڈسکرپشن میں، بلکہ اوپر بھی آ رہا ہوگا، عمل بائی نادیہ محبوب. تو آپ نے اس کو جا کے فالو کرنا ہے. اور پری بکنگ کب سے سٹارٹ ہوں گی، لانچ کب سے ہوگی، وہ انشاءاللہ میں آپ کو بس 4-5 دنوں میں ہی بتا دوں گی کہ لانچ کب ہو رہی ہے. لیکن ہم جلدی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ لانچ جلدی ہو جائے، کیونکہ کوئی بھی چیز میں کہتی ہوں آسان نہیں ہوتی ہے. یہ میرا ایک بہت بڑا خواب تھا جو کہ اب پورا ہونے والا ہے. اور میں جب سے کام میں نے شروع کیا تھا کپڑوں والا، میرا تب سے ایک خواب تھا کہ میں اپنا برانڈ لانچ کروں گی انشاءاللہ. تو انشاءاللہ پھر جیسے ہی کوئی ڈیٹس آتی ہیں قریب کی، وہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں گی. اور آپ سب میرے لیے دعا کیجئے گا انشاءاللہ. میں بھی آپ کے لیے دعا کروں گی، جو نئے کاموں میں ہاتھ ڈال رہے ہیں، آپ سب کے جتنے بھی خواب ہیں اللہ تعالیٰ سب پورے کرے. اور میں کہتی ہوں کہ خواب دیکھنے چاہیے، خواب پورے ہوتے ہیں اگر آپ ان میں محنت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے جیسے میرا خواب پورا ہونے لگا ہے، میرے لیے بہت بڑا خواب تھا کہ میں اپنا برانڈ لانچ کروں، تو میرا وہ خواب پورا ہونے لگا ہے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کے خواب پورے کریں گے. بس یہ کہ اس کے لیے کانسٹنٹ محنت اور توجہ، اور وہ کہتے ہیں نا ایک اسمارٹ ورک، وہ بھی ہونا چاہیے ساتھ میں. محنت بھی ہو، توجہ بھی ہو، آپ کا ہر طرح سے انپٹ ہو، تو اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو کامیابی دیتے ہیں. تو میرا تو یہ بہت بڑا خواب جو ہے نا وہ پورا ہونے والا ہے. آپ سب دعا کیجیے گا میرے لیے. تو انشاءاللہ میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اور کل میں جا رہی ہوں لاہور. اب کل سے میں آپ کو پراپر ہر انفارمیشن اور بلاگس میں بتاتی رہوں گی کہ میں اب کیا کیا کر رہی ہوں، کیونکہ میں جاتی تھی بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی تھیں کہ جہاں پہ میں ویڈیو بنانا بھی بھول جاتی تھی، اور بہت سارے دن میرے مس ہو جاتے تھے، بلاگس میرے مس ہو جاتے تھے. تو اس لیے تھوڑی سی میں پچھلے دنوں بہت بیزی بھی رہی ہوں. اب کل سے میں پراپر آپ کو اپنی روٹین بتاؤں گی کہ اب میں کیا کر رہی ہوں، اب میں کدھر جا رہی ہوں. اور ظاہر ہے پھر شوٹس والے دن میں آپ کو دکھاؤں گی کہ اب تھوڑی سی جھلک دکھا دوں گی کپڑوں کی. تو انشاءاللہ ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ جی، بائے بائے.